प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है इमेज फॉर्मेशन बाय कन्वेक्स मिरर फॉर डिफरेंट पोजीशंस ऑफ ऑब्जेक्ट। आज हम कन्वेक्स मिरर के बारे में पढ़ेंगे, उसकी इमेज फॉर्मेशन। तो पहले रूल्स की तरफ एक नज़र डालते हैं। रूल 1, इसके सिर्फ 3 रूल्स है और केसेस इसके सिर्फ 2 ही है, जबकि कनकेव मिरर में हमने देखे थे 6 केसेस थे, यहाँ 2 ही केसेस है। तो पहला रूल, चलिए हम ये मानते हैं ये कन्वेक्स मिरर है। पहले कन्वेक्स मिरर मैं बताऊंगा, इसका जो फोकस होता है वो इमेजिनरी फोकस होता है, इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर भी इमेजिनरी होता है। और जो कनकेव मिरर है उसका फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर बोथ आर रियल फोकस एंड रियल सेंटर ऑफ कर्वेचर। ये हम सफियर मान लेते हैं, ये हमारा सफियर है, इस सफियर का कोई सेंटर है। अब अगर हम इस सफियर में इतना सा पार्ट काटेंगे और यहाँ से पॉलिश करेंगे तो हमारा कनकेव मिरर बन गया। अगर हम ये मानते हैं ये डायमीटर है, ये सेंटर है, सो दिस इज द सेंटर ऑफ द कर्वेचर, और यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस है दैट इज रेडियस ऑफ कर्वेचर, और इस रेडियस ऑफ कर्वेचर के हाफ के बराबर होता है फोकस। सो दिस इज द फोकस, सो दिस इज द फोकस ऑफ दिस कनकेव मिरर। कनकेव मिरर। तो अब अगर हम ये हिस्सा इसका काटेंगे इतना और यहाँ से पॉलिश करेंगे, यानी ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस होगी, यहाँ पर यहाँ से पॉलिश किया तो ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस बन गई। तो ये जो ये मिरर बनता है इसको हम कन्वेक्स मिरर कहते हैं। ये कन्वेक्स मिरर हो गया। और इस कन्वेक्स मिरर का सेंटर ऑफ कर्वेचर जो होगा, जो इस स्फीयर का सेंटर ऑफ कर्वेचर रेडियस ऑफ कर्वेचर है, वही इसका भी, इस कन्वेक्स मिरर का भी, इस कनकेव मिरर का भी। और फोकस यहाँ पर होगा, फोकस इज हाफ ऑफ द, अगर ये पोल ऑफ द मिरर है, फोकस इज हाफ ऑफ द रेडियस, सॉरी फोकल लेंथ इज हाफ ऑफ द रेडियस ऑफ द कर्वेचर। रेडियस ऑफ कर्वेचर अगर PC है, सो PF इज द फोकल लेंथ, इट इज हाफ ऑफ द रेडियस ऑफ कर्वेचर। जहाँ जिस तरह ये इसमें है CP इज द रेडियस ऑफ द कर्वेचर, देन PF इज द फोकल लेंथ, दैट इज हाफ ऑफ द रेडियस ऑफ द कर्वेचर। तो ये इसका मिड पॉइंट होता है PC का। यहाँ से भी से P' का भी ये मिड पॉइंट है F'। तो ये F' जो है ये इसका फोकस है और F जो है ये इसका फोकस है। अगर इसका फोकस देखेंगे, देखिए रिफ्लेक्टिंग सरफेस जहाँ से है वहीं से इसका फोकस है, मगर जो कन्वेक्स मिरर है इसकी रिफ्लेक्टिंग सरफेस यहाँ पर है, यानी यहाँ से इसकी प्रिंसिपल एक्सिस हम ले सकते हैं। तो मगर इसका फोकस इसके बिहाइंड है, यानी इसको हम कहते हैं इट इज इमेजिनरी फोकस, और इसका रियल फोकस होता है। कनकेव मिरर का फोकस जो होता है वो रियल फोकस होता है और इसका इमेजिनरी फोकस होता है। और ये याद रखिए, ये जो कनकेव कन्वेक्स मिरर से इसका जो फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर जो होते हैं वो इसके पीछे होते हैं, बिहाइंड द मिरर, रिफ्लेक्टिंग सरफेस के साइड में नहीं होता है, पॉलिश्ड सरफेस के साइड में हम लेते हैं, तो वो इमेजिनरी होते हैं, इमेजिनरी फोकस उनको हम कहते हैं। ये चीज़ मुझे लगता है आपको अब क्लियर हो गया। जब किसी स्फीयर में से कोई पार्ट हम कहेंगे उस टाइप के मिररों को स्फेरिकल मिरर कहते हैं, और उसका रेडियस क्या होता है, जो स्फेरिकल मिरर होता है वही उसके कनकेव मिरर या कन्वेक्स मिरर का रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है। और उसका मिड पॉइंट लेंगे, हाफ लेंगे, दैट इज द फोकल लेंथ, और वो फोकस वहाँ पर बन जाता है। तो इसका फोकस रियल होता है कनकेव मिरर का, और इसका इमेजिनरी, कन्वेक्स मिरर का फोकस जो होता है वो इमेजिनरी होता है। तो हम मान लेते हैं ये हमारे पास ये कन्वेक्स मिरर है, ये कन्वेक्स मिरर है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, यहाँ पर इसका पोल होगा, पोल ऑफ द मिरर। तो यहाँ से हम डॉटेड लाइन लेते हैं, ये प्रिंसिपल एक्सिस है। हम कहते हैं कोई भी रे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आई, जिस तरह हम कनकेव मिरर में कहते थे, और वो कहाँ से चली जाती थी, फोकस में, मगर ये तो रिफ्लेक्ट हो जाएगी, यहाँ से रिफ्लेक्ट हो जाएगी ऐसे,
یعنی یہ ڈائیورج ہو گئی، اس کو ہم کہتے ہیں یہ ڈائیورج ہو گئی، یہ یہاں سے ریفلیکٹ ہو گئی. تو اصل میں کیا ہوتا ہے، اگر ہم اس کو پروڈیوس کریں گے تو یہ یہاں پر فوکس کے تھرو گزرتی ہے. اپیئرس ٹو میٹ، ہم کہیں گے اٹ اپیئرس ٹو میٹ ود دی فوکس، یہ فوکس کے ساتھ مل جاتی ہے. یعنی اس لائن کا اگر ہم اس کو ایکسٹینڈ کریں گے پیچھے کی طرف سے بیہائنڈ دا مرر، تو کہاں پر یہ میٹ کرے گی، فوکس. اور یہ فوکس جیسے ہم نے کہا یہ امیجنری فوکس ہوتا ہے. تو سیم وہی ہم نے کہا پیرلل ٹو پرنسپل ایکسس، وہاں تو فوکس میں سے گزرتی جاتی تھی، مگر یہ یہاں سے ریفلیکٹ ہو جائے گی، ڈائیورج ہو جائے گی. تو جب ہم اس کو پروڈیوس کریں گے تو یہ فوکس پہ میٹ کرے گی. نمبر 1 کیس. اور اس کا رول سیکنڈ کیا ہے، رول سیکنڈ ہے یہ ہمارا کنویکس مرر ہے، یہ پرنسپل ایکسس ہے. اب اگر ہم کہتے ہیں کوئی رے آف لائٹ آئی جو فوکس میں سے گزر رہی ہے، یعنی یہاں پر ہم نے امیجنری فوکس لیا، یہ فوکس ہے، یعنی اس طرح کہہ رہے یہ فوکس میں سے گزر رہی ہے، اس طرح یہ رے آئی. اگر اس کو پروڈیوس کریں گے تو مان لیتے یہ فوکس میں سے گزر رہی ہے، تو یہ کیسے ریفلیکٹ ہو جائے گی، پیرلل ٹو پرنسپل ایکسس. یعنی یہ انسیڈنٹ رے ہے، یہ ریفلیکٹڈ رے ہے. اگر یہ انسیڈنٹ رے آ رہی ہے تو ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ فوکس میں سے گزر رہی ہے، اور فوکس تو اس کے پیچھے ہے، یہ مرر کے پار تو نہیں جائے گی، اس کو تو ریفلیکٹ ہو جانا ہے. تو یہ ریفلیکٹ کیسے ہو جائے گی، پیرلل ٹو پرنسپل ایکسس. ٹھیک ہے، یہ کیس نمبر سیکنڈ ہے. اور رول نمبر سیکنڈ ہے، سوری رول نمبر تھرڈ کیا ہے، یہ ہمارا کنویکس مرر ہے، یہ پولشڈ سرفیس ہے اس سائڈ، اس کو ہم پرنسپل ایکسس مانتے ہیں. اب اگر ہم کہتے ہیں کوئی رے آ رہی ہے، یہ ہم کہتے ہیں اگر یہ فوکس ہے اس کا، یہ ہم مانتے ہیں یہ سینٹر آف کرویچر ہے، دیز آر امیجنری. تو ہم کہتے ہیں یہاں سے اس طرح آ رہی ہے کوئی رے، یعنی سینٹر آف کرویچر کے تھرو گزر رہی ہے، مگر یہاں سے تو یہ ریفلیکٹ ہو جائے گی. تو کیسے ریفلیکٹ ہو جائے گی، اسی پاتھ میں یہ ریفلیکٹ ہو جائے گی. اگر ہمیں لگ رہا ہے کہ اس کے سینٹر آف کرویچر سے نکل رہی ہے، اس کی طرف آ رہی ہے، جو اس کا سینٹر آف کرویچر یہاں یعنی اس ڈائریکشن میں آ رہی، تو یہ واپس اسی ڈائریکشن میں جائے گی. یہ 3 رولز ہے ہمارے پاس کنویکس مرر کے لیے، اور اس کا فوکس بیہائنڈ ہوتا ہے. تو اس کے کیسز 2 ہی ہے. ایک کیس ہے کہ ہم آبجیکٹ کو کہیں پر بھی رکھ سکتے ہیں، کسی بھی پوزیشن پہ ایکسیپٹ انفینٹی. اور دوسرا کیس کیا ہے، جب ہم آبجیکٹ کو انفینٹی پہ رکھیں گے. سو کیس فرسٹ اس کا کیا ہے، وین آبجیکٹ is placed at any position، کسی بھی پوزیشن پہ رکھیں گے ایکسیپٹ انفینٹی کے بغیر. یعنی یہ کنویکس مرر ہے، یہ اس کی پرنسپل ایکسس ہے، یہ پرنسپل ایکسس ہے. اب ہم آبجیکٹ کو کہیں پر بھی رکھ سکتے ہیں، یہاں پر یہاں پر یہاں پر یہاں پر کہیں پر بھی آپ رکھیے. چلیے مانتے ہیں یہاں پر آبجیکٹ کو رکھتے ہیں، یہ ہمارا آبجیکٹ ہے اے بی. تو رولز ہم جانتے ہیں، کوئی رے یہاں سے پیرلل ٹو پرنسپل ایکسس آئی تو یہ ڈائیورج ہو جائے گی، یعنی ریفلیکٹ اس طرح ہو جائے گی کہ جیسے ہمیں لگے یہ فوکس میں سے گزرتی ہو کے جا رہی ہے. مان لیتے یہ فوکس ہے، تو یہ فوکس میں سے گزری، تو اتنی ہی ڈسٹینس پہ ہم سینٹر آف کرویچر مانتے ہیں، یہ سینٹر آف کرویچر ہے. اب ہم دوسری رے مانتے ہیں اس سے جو آتی ہے، وہ کہاں پر، سینٹر آف کرویچر سے گزر کے ہو کے جا رہی ہے، یہ سینٹر آف کرویچر سے. یعنی جب یہ سینٹر آف کرویچر سے گزرے گی تو یہ واپس بھی اسی ڈائریکشن میں آئے گی. ہمیں لگ رہا ہے یہ سینٹر آف کرویچر کی طرف جا رہی ہے، تو یہ ریفلیکٹ بھی واپس اسی ڈائریکشن میں آئے گی.
اور پھر جہاں پر یہ میٹ کیا انہوں نے اپیئرس ٹو میٹ، اصل میں یہ رے یہ آئی یہاں سے چلی گئی واپس، یہ رے یہاں پر آ گئی تو یہاں سے واپس چلی گئی. they appears to meet. These are the diverging rays. یہ diverging rays ہے اصل میں، یہاں سے آئی تو یہاں سے واپس چلی گئی ہے، وہاں سے واپس چلی گئی. diverging rays ہے، یہ تو میٹ نہیں کریں گے. they appears to meet، تو یہ یہاں پر میٹ کر رہی ہے یہاں پر. تو کہاں پر کیا امیج بن گئی؟ very small images formed, diminished images formed, virtual and erect. اور یہ سیدھی امیج ہے، ہمیں لگ رہا ہے یہ سیدھی امیج ہے. یہاں پر یہ تھوڑا کنجکشن اس کا ہو گیا، میں نئی سے بناؤں گا، صاف صاف بنائیں گے، بڑی سی امیج بنائیں گے، بڑا سا مرر لیں گے ہم تاکہ امیج بھی بڑی بن جائے، نظر آ جائے امیج. یہ مانتے ہم یہ پرنسپل ایکسیز ہے. یہاں پر ہم آبجیکٹ کو لیتے ہیں، بڑا سا آبجیکٹ بنائیں گے اے بی. ہم کہتے ہیں ایک رے آئی پیرلل ٹو پرنسپل ایکسیز، تو یہ جائے گی ایسے ریفلیکٹ ہو کے. تو کیسے اگر ہم اس کو جوائن کریں گے تو ہم کہتے ہیں یہ فوکس میں سے ہو کے گزرتی ہے، ایسے یہ ریفلیکٹ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، اب ہم دوسری رے کہتے ہیں، چلیے یہاں پر ہم کہتے ہیں یہ سینٹر آف کرویچر ہے، سینٹر آف کرویچر کی طرف جا رہی ہے، یہ ہمارا سینٹر آف کرویچر ہے، یعنی یہ اس ڈائریکشن میں جا رہی ہے تو یہ واپس بھی ایسے ہی آئے گی اسی ڈائریکشن جس طرح ہم نے رول سیکنڈ میں دیکھا. اب دیکھیے یہ ریفلیکٹڈ رے ہے، یہ ریفلیکٹڈ رے ہے، دیز آر ڈائیورجنگ، یہ تو میٹ نہیں کریں گے. دے اپیئرس ٹو میٹ، تو یہاں پر یہ میٹ کر رہے ہیں، یہاں پر میٹ کر رہے ہیں. تو یہ ہماری امیج بن گئی اے ڈیش بی ڈیش. تو ہم دیکھ رہے ہیں یہ اریکٹ امیج ہے، سیدھی امیج ہے اور ہائیلی ڈمنشڈ ہے، یہ ڈمنشڈ امیج بن گئی، ویری اسمال امیج بن گئی. اور اس میں کیا ہے، جوں ہم اس سے دور جائیں گے، مرر سے دور آبجیکٹ کو رکھیں گے، اگر یہاں رکھیں گے تو یہاں بن جاتا، یہاں رکھیں گے یہ فوکس کی طرف چلا جائے گا. جوں ہم اس سے دور جائیں گے امیج اور چھوٹی بنتی جائے گی اور یہ فوکس کے نزدیک آ جائے گی. اور جب ہم انفینٹی پہ پہنچیں گے تو یہ ایگزیکٹلی فوکس پہ بن جائے گی. یعنی اس میں دو ہی کیسز ہے، ایک کیسے کہیں پر بھی ہم رکھیں گے تو یہ جو امیج ہوگی یہ فوکس پہ نہیں، فوکس سے تھوڑا سا دوری ہوگی، یعنی فوکس سے دوری ہوگی اور بہت چھوٹی ہوگی. جو ہم دور جائیں گے یہ فوکس کے نزدیک آئے گی یہ امیج. اور جب انفینٹی پہ ہم آئیں گے تو یہ برابر فوکس پہ بن جائے گی. تو یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کیسی امیج بن گئی، امیجز کیسی امیج ہے. نمبر 1 کہاں پر یہ بن گئی، فارمڈ کہاں بن گئی، بیہائنڈ دا مرر. فارمڈ آلویز، یہ ہمیشہ بن جائے گی، آلویز بیہائنڈ دا مرر. ان کیس آف کنویکس مرر، کنویکس مرر کی بات ہم کر رہے ہیں. اور کیسی ہے، ورچوئل امیج ہے. دے اپیئرس ٹو میٹ، یہ ریفلیکٹڈ ریز ریلی نہیں میٹ کر رہے ہیں، دے اپیئرس ٹو میٹ. تو اس ٹائپ کی امیج ہم کو کیا کہتے ہیں، ورچوئل امیج. دس کین ناٹ بی پٹ آن دی اسکرین، دس ٹائپ آف امیج. تو یہ ورچوئل امیج ہے. اور ورچوئل امیج کیسے ہوتی ہے، اپ رائٹ یا اریکٹ، ورچوئل اینڈ اریکٹ امیج ہے. اور سائز کیا ہے، ویری اسمال یا ڈمنشڈ ہم کہیں گے، ڈمنشڈ امیج. اور اس کا میگنیفیکیشن آلویز پازیٹیو ہوتا ہے. میگنیفیکیشن کا فارمولا کیا ہے، HI/HO. یہ بھی ابو پرنسپل ایکسیز ہے، یہ بھی ابو پرنسپل ایکسیز ہے، یعنی یہ بھی پازیٹیو ہے، یہ بھی پازیٹیو ہے. پازیٹیو بائی پازیٹیو اٹ از پازیٹیو. سو میگنیفیکیشن از آلویز پازیٹیو. اور اس کا میگنیچیوڈ کیا ہوگا، کیونکہ یہ امیج ہائٹ جو ہے یہ بہت سمال ہے اور آبجیکٹ بہت زیادہ ہے اس سے، تو یہ ہمیشہ لیس دین 1 ہوگا. it is less than 1. so magnitude of magnification is less than 1. تو in case of convex mirrors the magnification is always positive and always less than 1. اس کا magnification جو ہوتا ہے وہ always positive ہوگا اور always 1 ہوگا، greater than
लेस देन 1 होगा, ऑलवेज लेस देन 1 एंड ऑलवेज पॉजिटिव। और इसमें हमेशा वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बन जाएगी और ये डिमिनिश्ड इमेजेस बन जाएंगी जो हम दूर चले जाएंगे और ये इमेज फोकस के नज़दीक आना शुरू हो जाएगी। तो ये तो पहला केस था, व्हेन ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट एनी प्लेस एनी पोजीशन। तो किसी भी पोजीशन पे रखिए तो ऐसी ही इमेज बनेगी, डिमिनिश्ड इमेज बन जाएगी और रियल और वर्चुअल और इरेक्ट इमेज ही होगी और फॉरवर्ड बिहाइंड द मिरर ही होगी। तो इसका केस नंबर 2 क्या है, हमने वहां कहा था प्लेस्ड एट एनी पोजीशन एक्सेप्ट इन्फिनिटी। तो यहां पर हम रखेंगे व्हेन ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट इन्फिनिटी। चलिए अब हम इन्फिनिटी पे रखेंगे ऑब्जेक्ट को। तो देखिए ये हमारा कन्वेक्स मिरर है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है। अब हम इन्फिनिटी पे रखेंगे तो इन्फिनिटी से रेज कैसे आती है, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। हम कहते हैं ये पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आई तो ये यहाँ से रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो हम कहते हैं ये जब इसको प्रोड्यूस करेंगे ये फोकस की तरफ जा रही है। तो इसी तरह जब यहाँ से एक और रे आएगी तो ये यहाँ से रिफ्लेक्ट होके जाएगी। तो जब हम देखेंगे इसको प्रोड्यूस करेंगे ये भी फोकस की तरफ ही जाएगी। तो ये कहाँ पर मीट कर रहे हैं, एट फोकस। तो यहाँ पर इमेज फोकस पे बनेगी। जिस तरह पहले केस में मैंने कहा था हम किसी भी पोजीशन पे रखेंगे ये फोकस से थोड़ा दूर ही बन जाएगी। जो हम दूर चले जाएंगे तो ये फोकस के नज़दीक आएगी और जब इन्फिनिटी पे हम आएंगे तो ये फोकस पे ही बन जाएगी और ये इमेज बहुत छोटी होगी, हाईली डिमिनिश्ड इमेज होगी और इसका मैग्नीट्यूड मच लेसर देन 1 होगा। इसमें तो हमेशा पॉजिटिव मैग्निफिकेशन होता है और उसका मैग्नीट्यूड भी लेस देन 1 होगा। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा 1 होगा जो हम इसके जब हम इन्फिनिटी पे होंगे। सो इमेज कैसी है, सो इमेज इज नंबर 1 फॉर्मड, जैसे हमने वहां कहा फॉर्मड एट फोकस, ये फोकस पर बन गई बट ऑलवेज बिहाइंड द मिरर। फॉर्मड एट फोकस बिहाइंड द मिरर, क्योंकि इसका हम इमेजिनरी फोकस ले रहे हैं, ठीक है, रियल फोकस इसका नहीं होता है। नंबर 2, सो इमेज व्हेन ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी image is formed at focus but behind the mirror always behind the mirror। इसमें बन जाती है इमेज और कैसी होगी, वर्चुअल एंड इरेक्ट। कन्वेक्स मिरर की इमेज हमेशा वर्चुअल और इरेक्ट होती है और ये हाईली डिमिनिश्ड है, पॉइंट ऑब्जेक्ट जैसा लग रहा है, पॉइंट इमेज जैसी। सो इट इज हाईली डिमिनिश्ड। और मैग्निफिकेशन क्या है, जैसे मैंने पहले ही कहा था, इन केस फॉर कन्वेक्स मिरर मैग्निफिकेशन इज ऑलवेज पॉजिटिव एंड ऑलवेज लेस देन 1। सो मैग्निफिकेशन इज पॉजिटिव क्योंकि ऑब्जेक्ट भी अबव द प्रिंसिपल एक्सिस होता है और इमेज भी अबव द इमेज हाइट भी अबव द प्रिंसिपल एक्सिस है। सो ऑलवेज पॉजिटिव और इसका मैग्नीट्यूड हमेशा लेस देन 1 होगा। तो यहाँ पर मच लेसर देन 1 है इसका मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्निफिकेशन। तो ये है कन्वेक्स मिरर में हम देख रहे हैं सिर्फ 2 ही केसेस हैं। किसी भी प्लेस पोजीशन पे हम रख सकते हैं, यहाँ पर एक्सेप्ट इन्फिनिटी। तो दूसरा केस फिर इन्फिनिटी वाला है। तो जब हम किसी भी पोजीशन पे रखते हैं तो फोकस के नज़दीक ही वो इमेजेस बन जाती है और बहुत छोटी इमेजेस होती हैं। जो हम दूर जाएंगे फोकस के नज़दीक वो बनती जाएंगी और जब इन्फिनिटी पे आएंगे तो बराबर फोकस पे इमेज बन जाएगी। और कन्वेक्स मिरर में क्या मैग्निफिकेशन होती है, वो ऑलवेज पॉजिटिव होता है और ऑलवेज लेस देन 1। जबकि कनकेव मिरर में हमने देखे 6 पोजीशंस है, वहाँ पर मैग्निफिकेशन पॉजिटिव भी था और नेगेटिव भी। 5 केसेस में तो नेगेटिव है, 1 केस में पॉजिटिव और वहाँ पर
میگنیچیوڈ آف میگنیفیکیشن لیس دین 1 بھی تھا, گریٹر دین 1 بھی تھا, مچ لیسر دین 1, مچ گریٹر دین 1 بھی تھا, اور ایکول بھی 1 کے برابر بھی تھا. مگر اس میں ہمیشہ آپ کو لیس دین 1 آئے گا اور پازیٹیو میگنیفیکیشن ہے.